बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाक फ़ौज के सिपह सलार कमर जावेद बाजवा ने जब 6 सितंबर यौम दिफा के मौका पर की गई अपनी तकरीर में पाकिस्तान की अफवाज के ख़िलाफ़ 5th जनरेशन वार का जिक्र किया तो इसके साथ ही ये कोशिशें भी शुरू की गईं कि पाकिस्तानी कौम और अफवाज के दरमियान रखना डालने वालों को आड़े हाथों लिया जाए। और इसी सिलसिले की एक कड़ी के तौर पर पाकिस्तानी हुकूमत ने पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर हज़ार साई करने वालों के ख़िलाफ़ सख्त कानूनी कार्रवाई का बिल जो है वो भी पास करवा लिया है, जिसके बाद पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज पर भौंकने वालों को सख्त तरीन सज़ाएँ मिलने के इम्कानात बढ़ गए हैं। मगर एक बात जो सबसे ज़्यादा संगीन नौयत की है वो ये कि मुल्क के अंदर इन हलकों की निशानदेही होनी चाहिए जो कि बैरूनी एजेंडे के तहत पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। ऐसी ही एक कोशिश सहाफ़ी आमन दुरानी की तरफ से भी की गई, जिसमें पाक फ़ौज के साबिक़ तर्जमान और सी पैक अथॉरिटी के चेयरमैन आसिम सलीम बाजवा साहब के ख़िलाफ़ इनकी जायदाद के बारे में गुमराह कुन तफसीलात जारी की गईं। जैसे ही ये नाम नहाद स्कैंडल सामने आया तो लिफाफा खोर सहाफ़ी और पाकिस्तानी अफवाज के बुग़्ज़ में फंसे हुए बाज़ पाकिस्तानी सियासतदानों ने आसिम सलीम बाजवा के इस्तीफ़े और इनके खिलाफ माली बदअनवानी के तहत तहकीकात का मुतालबा किया। इसके साथ ही बाज़ संजीदा हलकों की जानिब से ये सवालात भी उठाए गए कि आखिर पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज के साबिक़ मेंबर की हसास मालूमात, जिसमें इनकी फैमिली की तफसील और बैकग्राउंड शामिल था, वो आमन दुरानी के साथ साथ इस पूरे स्कैंडल के मरकजी किरदार भारतीय फौज के नाम नहाद एक मेजर तक कैसे पहुंचा। आज की वीडियो में मैं इस बारे में मुकम्मल तफसील आपके सामने रखूंगा और इस सारे मामले में कौन कौन मुलव्वस है, इस खबर से जुड़ी तमाम दीगर मालूमात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। मगर इससे पहले अगर आप मुनासिब समझे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो घंटी का निशान है इसको भी लाजमी प्रेस कर लें, ताकि जो मेरी नई आने वाली वीडियोज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। और वीडियो देखने के बाद अपनी कीमती राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, भारतीय मनसूबा साजों ने पाकिस्तान के अंदर मखसूस नज़रियात व फ़िक्र रखने वाले तबकात में पाक फ़ौज के खिलाफ पाए जाने वाले जज्बात को प्रोपेगेंडे की शक्ल में सी पैक प्रोजेक्ट के नए तैनात होने वाले रिटायर्ड जनरल के खिलाफ इस्तेमाल करने का मनसूबा तैयार किया और 2 माह कबल अपने रिटायर्ड मेजर गौरव आर्या को जनरल आसिम सलीम बाजवा पर नाजायज़ असासे बनाने पर मबनी इल्ज़ामात के लिए आगे कर दिया, जिसने अमेरिका में जनरल आसिम सलीम बाजवा की मुतअद्दिद जायदादों और 100 से ज़ायद कंपनियों की झूठी कहानी यूट्यूब पर पोस्ट कर दी। लेकिन भारत के इस मेजर की असलियत जानते हुए भारत समेत दुनिया के किसी अखबार या नशरियाती इदारे ने इसके प्रोपेगेंडे की तरफ तवज्जो नहीं दी, जिसके बाद पाकिस्तान के एक गैर मरूफ सहाफ़ी आमन दुरानी को मैदान में उतारा गया, जो मार्च 2020 से तीसरी दुनिया के सहाफ़ियों की मदद के लिए भारतीय सरमाए से बनाई गई एक एल्फ्रेड फ्रेंडली प्रेस पार्टनर नामी एक कंपनी की तरफ से स्कॉलरशिप भी वसूल कर चुके हैं। ये कंपनी अपनी बुनियादी मकसद लिफ्टिंग अप जर्नलिज्म अराउंड द वर्ल्ड बताती है कि आमन दुरानी बतौर सहाफ़ी मईशत हिंसों के हेर फेर और कंपनियों के गोरख दरिंदों की कोई सूझबूझ नहीं रखता। जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा पर मालियाती स्कैंडल बनाने के लिए आमन दुरानी को स्कॉलरशिप देने वाली कंपनी में भारत से आए हुए एक सहाफ़ी अभिषेक वांगमारे की खिदमत दी गई, जो फाइनेंशियल मामलात का माहिर भी है। और अभिषेक की तैयार करदा रिपोर्ट आमन दुरानी ने अपनी हाल ही में बनाई हुई वेबसाइट फैक्ट फोकस पर पोस्ट कर दी, जिसके बाद पाकिस्तान में मेरा जिस्म मेरी मर्जी का हामी तबका और पाक फ़ौज के दीगर मुखालिफ अनासर ने आसिम सलीम बाजवा के खिलाफ सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे का एक तूफान जो है वो बर्पा कर दिया। बाज़ अपोजिशन जमातों के लीडरान ने भी जनरल आसिम सलीम बाजवा के असासों के बारे में सवालात जो हैं वो उठाना शुरू कर दिए। तो फिर पाकिस्तान में एक नई रवायत सामने आई है। जनरल आसिम सलीम बाजवा ने सोशल मीडिया पर 4 सफ़ात पर मुश्तमिल अपने और बीवी बच्चों के असासों की मुकम्मल मनी ट्रेल जारी कर दी। साथ ही इन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरफ से वज़ारत इत्तलात में मुशीर के तौर पर सौंपी गई जिम्मेदारियों से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान कर दिया। वो वज़ीर-ए-आज़म को मिले अपना इस्तीफ़ा जो है उन्होंने पेश किया, जिसे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कबूल करने से ही इनकार कर दिया। और अब आसिम सलीम बाजवा जो है वो फैमिली के दस्तावेज़ात चोरी करने वाले किरदार जो हैं वो अब नाज़रीन सामने आ चुके हैं। सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान से आसिम सलीम बाजवा की दस्तावेज़ात चोरी करने वाला अहम किरदार सामने आ गया है। मीडिया ज़राए के मुताबिक वाक़े में SCCP के एडिशनल डायरेक्टर मार्केट सर्विलियंस अरसलान जफर मुलव्वस थे, जिन्हें जबरी
رخصت پر بھیج کر ان کا لیپ ٹاپ تحویل میں لے لیا گیا۔ انکوائری میں دستاویزات چوری کرنے والوں میں دوسرا کردار کمشنر شوکت حسین ہے۔ ظفر حجازی اور شوکت حسین سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے قریبی ہیں۔ سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے اندرونی تحقیقات کی، جن میں ایک میڈیا گروپ کے چند صحافیوں اور کچھ بھارتی فوج کے ریٹائرڈ افسران سے گٹھ جوڑ سامنے آیا۔ ارسلان ظفر کو نادرا ریکارڈ تک بھی رسائی حاصل تھی، جنہوں نے نادرا ریکارڈ سے باجوہ فیملی کے نام اور شناختی کارڈ نمبرز چوری کیے اور ان کی مدد سے بعد میں کمپنیوں کی تفصیلات SCCP سے نکالی گئی اور انگریزی روزنامہ دی نیوز کے صحافی فخر دورانی نے دستاویزات کے لیے SCCP میں درخواست دی، جبکہ فخر عمارہ نامی خاتون نے فیس ادائیگی کے بعد دستاویزات وصول کی۔ 21 جولائی کو SCCP ریکارڈ سے کمپنیوں نے نام ارسلان ظفر نے نکالے، جبکہ 25 جولائی کو سابق بھارتی فوجی میجر گورو آریہ نے باجوہ فیملی کی کمپنیوں پر ولاگ کیا۔ ریٹائرڈ بھارتی فوجیوں کا تعلق ان کی انٹیلیجنس سے بتایا جاتا ہے، جبکہ اس معاملے میں کچھ ایسے افسران بھی ملوث ہیں جن کی مسلم لیگ نون کے ساتھ وابستگی باقاعدہ ثابت شدہ ہے۔ ان کی طرف سے جنرل ریٹائرڈ آصم سلیم باجوہ فیملی کے شناختی کارڈ نمبر اور اساس معلومات جو ہیں وہ حاصل کی گئیں۔ ان افسران میں ارسلان ظفر جو ہیں وہ قابل فہرست ہیں، جو کہ نون لیگ میں SCCP کے چیئرمین ظفر حجازی کے صاحبزادے بھی ہیں، جن پر ناظرین ریکارڈ ٹیمپری کے الزامات بھی سامنے آئے، جن پر انہیں بعد میں جیل جانا پڑا۔ جنرل ریٹائرڈ آصم سلیم باجوہ کی طرف سے اپنے اثاثہ جات کی مکمل تفصیل یعنی منی ٹریل کے ساتھ خود کو میڈیا کے سامنے پیش کیا جانا اور مستعفی ہونے کا اعلان ایک ایسا اقدام ہے جس کی اس سے قبل پاکستان میں نظیر نہیں ملتی، جس معاشرے میں جج حضرات اور بڑے بڑے عوامی نمائندگان میں بھی اپنے اثاثہ جات کی منی ٹریل عوام کے سامنے رکھنے کا حوصلہ نہ رکھتے، وہاں ایک ریٹائرڈ جنرل کی طرف سے خود کو احتساب کے لیے پیش کرنے کا عمل ملک کا نظام میں آنے والی مثبت تبدیلیوں کا اشارہ کرتا ہے۔ اب ضرورت ناظرین اس بات کی ہے کہ ہر پاکستانی چاہے وہ کتنا ہی با اثر یا طاقتور کیوں نہ ہو، اسے اپنے کردار و اقدام سے ثابت کرنا ہے کہ وہ احتساب یا ملکی قوانین سے بالاتر نہیں ہے۔ چین تجارتی راہداری منصوبے CPEC کے خلاف بھارتی مخالفت جو ہے ناظرین وہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اس کا آغاز 2002 میں گوادر کے ساحل پر بندرگاہ کی تعمیر کے لیے چینی تعمیراتی انجینئروں اور دیگر ماہرین کی گوادر آمد کے ساتھ ہی شروع ہو گیا۔ اس منصوبے کو ناکامی سے دوچار کرنے کے لیے صوبہ بلوچستان میں بلوچ لبریشن آرمی جیسی دہشت گرد تنظیم کو فعال کیا گیا اور صوبہ KPK کے قبائلی اضلاع کے ان تمام علاقوں میں جہاں سے تجارتی راہداری نے گزرنا تھا۔ دہشت گرد تنظیم تحریک طالبان پاکستان کو منصوبے کو ناکامی سے دوچار کرنے کا فرائض جو ہے ان کو سونپا گیا۔ بھارت CPEC منصوبے کا اکیلا ناظرین مخالف نہیں تھا۔ امریکہ اور برطانیہ سمیت خطے میں کچھ دیگر پاکستان کے ہمسایہ ممالک بھی CPEC کو اپنے لیے معاشی مفادات کا خطرہ سمجھتے ہوئے اس مسئلے پر بھارت کے ساتھ تھے، اور ملک کے خداداد پاکستان کے اندر سے بھی کچھ حلقے اب کھل کر سامنے آ چکے ہیں کہ وہ کس طرح CPEC کو ناکام بنانے کی کوشش میں ہیں۔ کیونکہ ناظرین جب سے CPEC کی ذمہ داری جنرل آصم سلیم باجوہ کے ذمہ لگی ہے، اس وقت سے CPEC میں ایک نمایاں اضافہ دیکھنے کو ملا اور یہ دن بدن پروجیکٹ جو ہے اپنی آخری منزل کی طرف گامزن ہے۔ تو یہ بات جو ہے بھارت اور دیگر عناصر جو ہیں ان کو کھٹک رہی ہے، کیونکہ CPEC پاکستان کے لیے ایک بڑا ہی ایک ٹرننگ پوائنٹ جو ہے وہ ثابت ہوگا، اور چین پاکستان کی دوستی کا اس میں ایک منہ بولتا ثبوت بھی ہے۔ تو ناظرین اس پر آپ کی کیا ہے، اپنی قیمتی رائے کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔